एयर इंडिया एयरलाइन की एक परवाज़ जो कि अहमदाबाद हिंदुस्तान से लंदन की तरफ रवाना होने ही वाली थी, जैसे ही टेक ऑफ करती है तो वो क्रैश कर जाती है, बहुत ही बुरी तरह से क्रैश करती है। क्रैश करने के नतीजे में 241 लोग हलाक हो गए, जो कि तैयारे में सवार थे, जिसमें 230 सवारियां और उसके अलावा बाकी जो स्टाफ था तैयारे का वो भी शामिल है। वो बच्चे जो पढ़ने आए होंगे, हॉस्टल में होंगे, उनकी फैमिलीज पे क्या बीत रही होगी। और हमें अफसोस है कि ये जो हादसा हुआ, लेकिन अच्छे से तहकीक करो, जो भी आप लोगों की फ्लॉज हैं उनको कवर करो। जो भी टेक्निकल प्रॉब्लम इस दफ़ा आई हैं, नेक्स्ट नहीं आए। जो असल वजह ये है कि आप जो है हमें हराने में लगे हो, बजाय इसके कि आप अपनी जीत का सोचो। अगर हम इनके न्यूज़ चैनल उठा के देख लें, ये क्या डिस्कस करते हैं, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म क्या कर रहा है, पाकिस्तान का जो जनरल है वो कहाँ जा रहा है, वो क्या कर रहा है। पाकिस्तान बहुत ही गरीब है, पाकिस्तान में सब भूख से मर रहे हैं। पाकिस्तान को टमाटर नहीं बेचेगा हिंदुस्तान, पाकिस्तान टमाटर के बगैर मर जाएगा। हालांकि हम सिरका डाल के भी गुजारा कर लेंगे, भाई निकलो। अस्सलाम वालेकुम जनाब, डिस्कस करेंगे बहुत ही खौफनाक हादसा जो कि हिंदुस्तान में पेश आया। एयर इंडिया एयरलाइन की एक परवाज़ जो कि अहमदाबाद हिंदुस्तान से लंदन की तरफ रवाना होने ही वाली थी, जैसे टेक ऑफ करती है तो वो क्रैश कर जाती है, बहुत ही बुरी तरह से क्रैश करती है। एयरलाइन क्रैश करने के नतीजे में 241 लोग हलाक हो गए, जो कि तैयारे में सवार थे, जिसमें 230 सवारियां और उसके अलावा बाकी जो स्टाफ था तैयारे का वो भी शामिल है। जिनमें से सिर्फ एक वाहिद शख्स बचा है, एक उसमें से। और ये तियारा गिरा है एक आबादी वाले इलाके में, जो कि बिल्कुल उस एयरपोर्ट के बिल्कुल पास में था। जैसे ये प्रवास टेक ऑफ करती है, यानी कि प्रवास बढ़ने ही लगती है, तो कुछ सेकंड में, जो कि खबरों के मुताबिक अगर हम बात करें तो 32 सेकंड में ये जो फ्लाइट है ये गिर जाती है। तो इसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ही दूर गई होगी। बिल्कुल ये साथ इलाका मिलता है, इस एयरपोर्ट के बिल्कुल साथ में ये आबादी वाला इलाका है। इस इलाके का नाम निखानी नगर है। मेडिकल हॉस्टल के तलबा का ये एक मेस था शायद, जहाँ पे ये गिरी है। तो तकरीबन 53 लोग जो हैं, 53 तलबा जो है वो भी इसमें वफात पा गए हैं। तो ये बहुत ही अफसोसनाक हादसा है। अगर हम इसकी बात करें किस तरह से हुआ, तो सब हैरान है भाई कैसे हो गया है, क्योंकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जो वो उस टाइम में अगर हम देखें तो कोई परिंदे भी बहुत ज़्यादा नहीं थे, जो आसमान था साफ था। इसके अलावा अगर हम नॉर्मल बात करें, जब भी कोई तैयारा प्रवास भरने वाला होता है तो उससे पहले चेक किया जाता है ना, सारी हर चीज़ चेक की जाती है। वो सही होता है तो ही प्रवास भरता है ना। तो टेक्निकली भी ऐसे ही सोचा जा रहा है कि शायद वो सही ही था। अगर वो सही था तो फिर क्या प्रॉब्लम आई है, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हुआ होगा। खैर ये काफ़ी अफसोसनाक हादसा है। मतलब ये तो अफसोसनाक बात है ही है कि तैयारा गिरा, उसमें जितने भी मुसाफिर थे, जितना भी अमला था, वो तो वफात पा ही गया। उनकी फैमिलीज़ के लिए एक बहुत ही बुरा वक्त होगा। मतलब अभी उनकी फैमिलीज़ एक्सपेक्ट कर रही होंगी कि कुछ देर में घर पहुंच जाएंगे, और उनको इत्तला क्या मिल रही होगी कि वो इस तरह से इस हादसे का शिकार हो गए हैं। अच्छा, वो तो है ही है कि त्यारा जहाँ पे गिरा है वहाँ के स्टूडेंट्स जो हैं, वो बच्चे जो पढ़ने आए होंगे, हॉस्टल में होंगे, उनकी फैमिलीज़ पे क्या बीत रही होगी। यानी कि ये तो फिर ट्रैवल कर रहे थे, वो तो ऐसे किसी जगह में थे ही नहीं कि मतलब कुछ एक्सपेक्ट किया जाता कि कुछ हादसा होगा उनके साथ, लेकिन हो गया। खैर हम यही कर सकते हैं कि उनकी जो फैमिलीज़ हैं, अल्लाह उन्हें सब्र दे। इससे ज़्यादा हम क्या ही कर सकते हैं। हालाँकि हाल ही में हमारे दरमियान जंग हुई है, पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान, लेकिन हर पाकिस्तानी जो है इस हादसे पर अफ़सोस का इज़हार कर रहा है। ज़ाहिर है एक इंसानी हमदर्दी भी होती है, इतने सारे लोग वफ़ात पा गए हैं। और ये भी इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं कि क्या वो जो इसमें जो पायलट थे, क्या वो ट्रेन नहीं थी? नहीं, वो काफ़ी सीनियर पायलट थे इनके। ये पहली कोई प्रवास नहीं थी उनकी। इससे पहले भी बहुत ज़्यादा जो प्रवास हैं, बहुत सारी फ़्लाइट्स हैं, वो उड़ा चुके हुए हैं, तो ये कोई पहली नहीं थी। तो फिर दूसरा क्वेश्चन आता है उसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है। एज़ सच अभी तक कोई टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं पता। वो चेक किया जाएगा, जो जो इन्फॉर्मेशन आ रही है उसके अकॉर्डिंग, तो उसमें देखा जाएगा कि अब क्या टेक्निकल प्रॉब्लम आई थी। अच्छा, ये भी सुनने में आ रहा है कि इंडिया एयरलाइन जो है, उनके स्टाफ की जानिब से काफ़ी कहा जा रहा था ये कि हमारे जो भी जहाज़ हैं, जितने भी तैयारे हैं, टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही हैं, उसको चेक करवाना चाहिए। कुछ ऐसी खबर है, इसमें अभी कोई वेरीफाइड न्यूज़ नहीं है, लेकिन ऐसा सुना है कि
जो उनका जितना भी अमला था वो ऐसी कंप्लेन कर रहा था, बट इस पर इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा था और ये हादसा हो गुजरा है। तो इनको अपनी ना अंदर की ना खराबियां देखनी चाहिए। अगर हम इनके न्यूज़ चैनल उठा के देख लें, ये क्या डिस्कस करते हैं, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म क्या कर रहा है, पाकिस्तान का जो जनरल है वो कहाँ जा रहा है, वो क्या कर रहा है, पाकिस्तान बहुत ही गरीब है, पाकिस्तान में सब भूख से मर रहे हैं, पाकिस्तान को टमाटर नहीं बेचेगा हिंदुस्तान, पाकिस्तान टमाटर के बगैर मर जाएगा, हालांकि हम सिरका डाल के भी गुजारा कर लेंगे, भाई निकलो, तो टमाटर इतनी कोई आखिर चीज़ नहीं, इसके बगैर हमारा गुजारा नहीं होगा। पाकिस्तान में गर्मी बहुत पड़ रही है, पाकिस्तान में ये हो रहा है, मतलब हिंदुस्तान वाले जो न्यूज़ चैनल है वो अपने मसले डिस्कस ही नहीं करते। हालांकि अगर हम कंपेयर करें पाकिस्तान की, अभी जंग के बाद मैंने ज़रूर हमारी जो खबरों में, हमारे न्यूज़ चैनल में हिंदुस्तान की कोई खबर सुनी होगी, कोई बात सुनी होगी, क्योंकि अब हमारा थोड़ी सी लड़ाई चल रही है तो हम डिस्कस कर रहे हैं उनको। लेकिन ये शुरू से ही है, बहुत टाइम पहले से ये काम चल रहा है हिंदुस्तान में कि वहाँ पे उनके न्यूज़ चैनल में क्या चल रहा होता है कि पाकिस्तान के घर में, पाकिस्तान के जो घर में क्या क्या खाने बन रहे हैं, क्या कपड़े पहने जा रहे हैं, कैसे ये लोग जागते हैं, कैसे ये लोग सोते हैं, क्या करते हैं, मतलब वो सिर्फ डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। वो डिस्कस ही नहीं करते कि उनके हिंदुस्तान में क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या उनके इश्यूज हैं, कैसे रिजॉल्व होनी चाहिए। मतलब तुम लोग पागल हो क्या? मतलब तुम लोग इतना इम्पोर्टेंस देते हो हमें कि अपने न्यूज़ चैनल में 24/7 तुम लोग चलाते हो कि पाकिस्तान क्या कर रहा है, और ये नहीं तुम लोग जानना चाहते कि हिंदुस्तान में क्या क्या चल रहा है, क्या क्या मसाइल है भैया आप लोगों के। तुम लोग इतने कोई पागल हो, इतने कोई अहमक लोग हो। कहते हैं कि मोदी मीडिया है, मीडिया पेड है, मोदी पे कर रहा है, तो किसी भी सहाफ़ी में गैरत नहीं बची कि वो कुछ सहाफ़त का फ़र्ज़ ही अदा कर ले। भाई अपने मुल्क के मसाइल डिस्कस कर लो। आपके पास अगर 10 खबरें हैं, होनी तो ऐसा चाहिए कि 10 में से 10 नहीं तो 7-8 खबरें तो आपकी हिंदुस्तान की होनी चाहिए। नहीं, उनकी 10 की 10 खबरें होंगी पाकिस्तान से। मतलब उनकी ज़िंदगी शुरू ही पाकिस्तान से होती है, ख़त्म भी पाकिस्तान पे होती है। अच्छा पता है क्या, अभी रिसेंट टाइम में अगर हम बात करें, जो हिंदुस्तान है उसको काफ़ी जगह पे ना हार का सामना करना पड़ा है। हर तरह से, ये सिर्फ जंग में हार नहीं है, किसी भी प्लेटफॉर्म की बात कर लें, कोई गेम का कंपटीशन हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, वहाँ पे भी वो हार रहे हैं, हर बात में, अपनी हर चीज़ में, और उनको कोई दूसरा मुल्क मुँह भी नहीं लगा रहा है। ये है कि अगर आप दूसरों को हराने में लग जाते हो ना और अपनी जीत का नहीं सोचते हो, मतलब जब आप किसी के लेग पुलिंग करने लग जाते हो ना, तो फिर आप अपने बारे में नहीं सोचते हो, आप अगले के बारे में ही सोचना शुरू कर देते हो। तो आप खुद डेवलप नहीं हो पाते उस तरह से, आप खुद उस तरह से अपने आप पे ध्यान नहीं दे पाते, क्यों? क्योंकि आप सोचिए 24/7 रहे हो अगले के बारे में। तो इसका मतलब ये है कि आपकी हार का जो असल वजह ये है कि आप जो है हमें हराने में लगे हो, बजाय इसके कि आप अपनी जीत का सोचो। आप ये सोचो हिंदुस्तान जो है वो तरक्की कैसे करेगा, वो कैसे आगे जाएगा, उसकी जो इतनी ज़्यादा गुर्बत है वो कैसे ख़त्म होगी, ये हिंदुस्तान में इतनी ज़्यादा वॉशरूम्स का की जो कमी है। आप लोग फिल्म्स बना रहे हो किस पे? आपके मसाइल क्या है कि आपके काफ़ी सारे एरियाज़ में वॉशरूम्स नहीं हैं। हमारे पाकिस्तान में जो शायद कोई अगर कुछ इलाके होंगे भी जो हमारे ज़माने से पहले के भी होंगे, मतलब मैंने अपनी नज़रों के सामने अभी कोई इलाका ऐसा नहीं देखा, मतलब मेरा ताल्लुक जो है गाँव से भी रहा है, मेरे रिलेटिव्स बहुत सारे छोटे-छोटे सिटीज़ में भी रहते हैं, उन सब के पास जब मैं गई हूँ सबके घर में वॉशरूम्स हैं। और अगर हम इंडिया से कंपेयर करें ना, तो हमारे यहाँ उस तरह से है, हमारे में बहुत मसाइल हैं हमारे पाकिस्तान में, ठीक है? इंशाल्लाह हल हो जाएँगे और हम चाहते भी हैं एज़ अ पाकिस्तानी हल हो जाएँ, लेकिन हम लोग सोचते हैं अपने पाकिस्तान के बारे में, आप लोग सोचते किसके बारे में? हमारे बारे में। थैंक यू सो मच, आप लोग इतना सोचते हो कि अब सब हमारे बारे में सोचने लगे हैं कि पाकिस्तान जो है उसके पास इतनी अच्छी एयरफोर्स कैसे आ गई है, पाकिस्तान जो है उसकी मैंने रिसेंट टाइम में हर रोज़, अब ऐसा कैसे हो सकता है कि सारी खबरें अच्छी अभी-अभी क्यों आ रही हैं? क्योंकि क्या हो रहा है? आप लोग क्या कर रहे हो कि आप हमें लेट डाउन करने के चक्कर में अपना ही नाम खराब किए जा रहे हो। और क्या करते हो कि भई आप कभी हमें गोली मारने का बताते हो, हमें गोली मारोगे, कभी कुछ करोगे। हालाँकि जो ये ना जो कॉन्सेप्ट आप कर रहे हो ना, गोली मारेंगे, ये मारे, मतलब अगला बंदा क्या मारेगा नहीं है, कुछ भी नहीं करेगा। तो मतलब ये बेवकूफ़ाना सी बातें हैं जो करके सिर्फ़ बातों से अपना नाम खराब किए जा रहे हो। और
موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، آپ کا جو میڈیا ہے اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، مطلب کوئی بالکل ہی فٹے منہ اندھا کچھ بھی بکواس کیا جاتا ہے، کچھ بھی۔ اچھا ابھی حادثہ ہوتا ہے آپ لوگوں کے ہاں، پاکستان نے کیے، تم لوگوں کا دماغ خراب ہے کہ بھائی پہلے کوئی تفتیش تو کر لو، اگر ہوتا ہے، اگر ہم کریں، اگر پاکستان کرتا ہے، اگر آپ کو اس کے بارے میں کوئی پروف ہے تو رکھو سامنے بھائی، پھر اس کے بعد بات کرو۔ مطلب کوئی ثبوت نہیں، اور صدیق آپ لوگ الزام لگا دو گے، اور دنیا کیا پاگل ہے کہ آپ کی خالی خالی باتوں پہ ہی یقین کر لے گی؟ ایسا نہیں ہے بھائی، اور دنیا بلکہ آپ سے زیادہ عقل مند ہے، تو آپ یہ چپلیں مارنے کی بجائے نا اپنے ملک پہ دھیان دو۔ پہلے مجھے بہت افسوس ہوا جب میں نے یہ حادثے کی خبر سنی کہ اتنی سارے لوگوں کی ڈیتھ ہوگی، جس میں بچے بھی شامل ہیں ظاہر ہے، اور ساری فیملیز ہوں گی ان کی، جتنے بھی لوگ تھے، پھر وہ اسٹوڈنٹس پہ جا کے گرا جو پڑھنے کے لیے بےچارے آئے ہوں گے، ان کے لیے میری سمپتیز ہیں۔ اگر دیکھا بھی جائے نا میڈیا کی چولوں میں، ان کی حکومت کی جو جتنی بھی چولیں ہیں اس میں عوام اس طرح سے قصور نہیں ہوگا، اور کچھ ان کے نیوز چینل کتنا ڈپریشن دیتے ہیں، اوف اللہ۔ ان کا نیوز چینل میں کیا ہوتا ہے کہ مطلب ایک نارمل بندہ بیٹھ کے تمیز سے خبر سناتا ہے، نہیں وہ اوپر سے بھاگتا سیڑھیوں پہ چڑھتا کرتا آتا ہے۔ مطلب یہ کیا طریقہ ہے؟ میں ایک دم میرا دل بیٹھ گیا ہے، وہ کی ہو رہا ہے؟ مطلب ایک دن کلپ میرے سامنے آیا، ایک آدمی اوپر سے سیڑھیوں دوڑتا دوڑتا، جیسے ان کے ڈراماز نہیں ہوتے تھے اسٹار پلس والے اور وہ زی والے سارے جو تھے، ایکتا کپور والا ٹچ جو ہے نا ان کے ڈراماز والا، ڈم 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 ڈش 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 ڈم، وہ والا ٹچ ان کے نیوز چینل میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے۔ ایک دم بندے کا دل بیٹھ جاتا ہے، ہو کی کیا ہے؟ بیچاری ہندوستانی عوام تھے ادھی سہمی پہ ہی ہونی جس طرح خبریں سنا دینے ہو، مطلب وہ آدمی تو میں ایک تو وہ بہت ہی حیران رہ گئی اس اینکر پہ، وہ آیا سیڑھیوں سے اترتا تھا، ڈش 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 چڑھتا ہوا اترتا ہوا آیا، اور بات کرے پاکستان کے بارے میں، کوئی خبر کو پڑھ رہا تھا، بات کر رہا تھا، اتنی وہ ایسے اترا ہے، وہ میں کیا بیچارے کے پیر پھسلے آتا ہونے گیا، نک ٹوٹ جانا اس کی تو اور ایسی عجیب حرکتیں کرتے ہیں یہ، اتنی عجیب حرکتیں، مطلب ایسے لگتا ہے ہم جو ہوتا نہیں وہ بندروں کا تماشا کبھی دیکھا ہو، وہ جو بندر کبھی آپ کو بتائے گا کہ وہ کیسے دلہا بنا تھا، دلہن بنے، وہ والا تماشا نا زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو انڈین نیوز چینل۔ سچی بہت ہی بورنگ، اور بورنگ تو نہیں ہے، بڑا ٹچ ہے اس میں ڈشم ڈشم کا، لیکن بہت ہی خوفناک ہے۔ اللہ کا شکر ہے، میں ایسے اس میں یہ نہیں کہوں گی کہ کیونکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے نا، کسی کے گھر میں اگر کوئی فوتگی ہوگی اور آپ اس میں خوشیاں مناؤ، ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو میں یہ کرنا بھی نہیں چاہتی ہوں، نہ میری انٹینشن ہے۔ لیکن یہ کہ ریسنٹلی ہم جب آندھی آئی ہے پاکستان میں، ہمارا پی آئی اے کا ایک طیارہ تھا وہ واپس کراچی چلا گیا، تو ہمارے جو پائلٹ نے اس کو سیو کر لیا، تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوتا بچا ہے۔ لیکن دیکھو ایسا آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا، اس میں دو وجہ ہیں، ایک تو کوئی سیریس ٹیکنیکل پرابلم ہے آپ لوگوں میں، اور ایک دوسرا جو آپ لوگوں نے اتنی نا کہتے ہیں نا آتم بچائی ہوئی ہے، وہ بچائی ہوئی، وہ آپ کے اوپر پڑ رہی ہے سچی۔ مطلب اخیر تسی نا کیا ہوتا ہے کسی شریف بندے کے پیچھے لگ جاؤ نا، تو ایویں فضول میں فارغ میں فری میں اس کو تنگ کرنا شروع ہو جاؤ، تو پڑتی ہے آپ لوگ اگلے بندے پہ، اگلا بندہ کچھ نہ بھی کہے تو یہی آپ لوگوں پہ پڑ رہی ہے۔ سیریس سی بات ہے، سچی بات ہے کہ آپ لوگ نا حوصلہ رکھو، یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے جو شروع کیا ہوا ہے۔ تو پتہ کہ اتنا ابھی اگر ہم بات کریں ہمارے پاکستان میں بھی ہوتے ہیں پرابلمس، لیکن ہندوستان میں اگر ہم ڈاٹا اٹھا کے دیکھ لیں کتنی زیادہ ریپ کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں، اور تو اور وہاں پہ آپ لوگ اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہے ہیں، اس طرح کے جتنے مطلب کیا ہے، اس میں میڈیا کا رول پازیٹیو ہونا چاہیے، لیکن انڈیا میں میڈیا کا رول اتنا نیگیٹو ہے کہ وہ پروموٹ کرتا ہے کہ جیسے ہندوستان صرف ہندوؤں کے لیے بنا ہے، باقی جتنے بھی چاہے لوگ رہتے ہیں، سکھ ہوں، مسلمان ہیں، کوئی بھی اور اقلیت ہے وہاں پہ، حالانکہ اقلیت بھی نہیں ہے وہاں پہ، میجورٹی ہے مسلمانوں کی، وہ بھی تو آپ کا حصہ ہی ہے نا، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، یا پھر آپ ایسا کرو ان کو الگ کر دو۔ اگر آپ لوگوں سے نہیں برداشت ہوتا، اگر آپ سے مسلمان برداشت نہیں ہو رہے ہو، آپ سے اگر جن کو آپ مسلمان کو ملا اتنا نفرت سے کہتے ہو نہیں برداشت ہوتا آپ سے کوئی ملا صاحب، تو بھی آپ الگ کر دو۔ سیم اگر میں وہاں کے سکھوں کی بات کروں، وہ صحیح کر رہے ہیں خالصتان کے لیے، وہ جو ان کی تحریک ہے، اتنا زیادہ جو اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک ہو رہا ہے، اس کے بعد یہی ہونا ہے نا، اور انہوں نے انہی وجوہات کی وجہ سے آئی ایم 110% شیور یہی سارے جو چیزیں ہوں گی دیکھی ہوں گی، تو ہمارے تب 47 میں جو مسلمان تھے انہوں نے سوچا ہوگا
کہ پاکستان بننا کتنا ضروری ہے، کیونکہ جو آج وہاں کے مسلمانوں کا حال ہے اس سے بھی شاید برا حال ہوگا. تب ہم نا بچپن سے ہمیں نہیں آئیڈیا تھا، پڑھا تھا اور سنا تھا بڑوں سے کہ پاکستان بننا کتنا امپورٹنٹ تھا، کس طرح سے بنا تھا، میں نے اپنے بڑوں سے سنا تھا. لیکن ہم نے اب فیل کیا، ہمیں ریئلائز کیا کہ پاکستان بننا کتنا ضروری تھا، کتنا ضروری ہے پاکستان کا وجود. تو امپورٹنس جو ہے یہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہمیں ریئلائز ہو گئی ہے. خیر یہی کہوں گی کہ اپنے معاملات کے بارے میں بھائی سوچو، اور ہمیں افسوس ہے کہ یہ جو حادثہ ہوا، لیکن اچھے سے تحقیق کرو، جو بھی آپ لوگوں کی فلاز ہیں ان کو کور کرو. جو بھی ٹیکنیکل پرابلم اس دفعہ آئی ہیں نیکسٹ نہیں آئیں، کیونکہ کوئی بہت ہی سیریس پرابلم ہوگا کچھ سیکنڈ میں وہ پرواز جا کے آپ کے کسی ایسے علاقے پہ گر رہی ہے جہاں پہ آبادی ہے. حالانکہ نارملی جو پائلٹس ہوتے ہیں اگر کوئی حادثہ ہونے والا بھی ہو تو اتنا کور کر جاتے ہیں کہ وہ کسی ایسی جگہ پہ گرتی ہے. چلو جو پیسنجرز یا اس میں عملہ وہ تو ہے ہی ہے پرابلم میں، لیکن کسی اور کو نقصان نہیں ہو. لیکن اس سے اتنا ہی کنٹرول نہیں ہو پایا، اور وہ جو پائلٹ ہے بھی کہتے ہیں کہ کافی سینئر ہے. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کی کوئی ٹیکنیکل سیریس پرابلم تھا جہاز میں، تو آپ اپنے ٹیکنیکل پرابلم جو آپ کے دماغ میں بھی گھس گئے ہوئے ہیں نا ان کو ختم کرو اور اپنے اس طرف دھیان دو. اچھا، اس حوالے سے ایک بہت ہی حیران کن خبر ہے کہ وہاں کی ایک اسٹرالوجسٹ ہیں جنہوں نے آلریڈی اس بارے میں نا کہا ہوا تھا کہ آج کی ڈیٹ میں یہ حادثہ ہوگا، اور وہ حادثہ ہو گزرا. تو یہ بہت ہی حیران کن بات ہے. انہوں نے بولا تھا ایک بہت ہی کوئی سیریس قسم کا پلین کریش ہونے والا ہے. تو ویسے ہوا کہ ایسا ایک طیارہ اتنی سیریس انسیڈنٹ ہوا. یہ حیران کن بات، اور اس سے پہلے بھی وہ کئی ایسی نا پریڈکشنز کر چکی ہوئی ہیں جو پوری ہوئی ہیں. تو یہ بھی ایک حیران کن بات ہے کہ ان کو کیسے پتہ چلا. تو اس پہ کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ کے پاس کوئی غیب کا علم ہے، کس طرح سے ہوا. اچھا جی، ان کی ایک نجومی ہے آسٹرو شرمستہ. 5 جون کو انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ کی تھی، ویڈیو ڈالی تھی انہوں نے، جس میں انہوں نے بولا تھا کہ ایک بہت ہی خطرناک قسم کا حادثہ ہو سکتا ہے ہندوستان میں آج کی ڈیٹ میں. اور ویسا ہی ہوا کہ آج یہ حادثہ ہو گزرا. تو ان کی یہ پروڈکشن جو ہے وہ صحیح ثابت ہوئی ہے. خیر یہ ایک حیران کن بات ہے کہ ایک ایسی ایک اسٹرالوجسٹ میں بھی ان کے پاس کوئی ایسا علم ہوگا. اچھا جی، کلوز کرتے ہیں. پہلے میرا ایڈیٹر کہتا ہے میں بہت لمبا کر دیتی ہوں، وہ بیچارہ کٹ سمجھ نہیں آتا اس کو کہاں کٹ مارے، اتنی لمبی ڈسکشن کر جاتی ہوں. تو کرنے کی کوشش کرتی ہوں شارٹ، پتہ نہیں وہ بات نہیں ہو، شاید بات کرتے کرتے بہت نکل جاتی ہے. خیر یہی کہیں گے سب محفوظ رہیں اور اللہ نے سب کو محفوظ رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.